आर्मी चीफ का दौरा तुर्बत वो हम आपको बताएंगे। अलीमा खान का दूसरा बेटा गिरफ्तारी के बाद अदालत में पेश किया गया, क्या सूरत हाल है वो भी हम आपको बताएंगे। उसके अलावा नाजरीन सुहेल वड़ैच के बारे में राना सनाउल्लाह ने क्या कहा ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और सीनियर सहाफ़ी खालिद जमील को गुज़श्ता रोज़ गिरफ्तार किया गया। आज जब कोर्ट अदालत में पेश किया गया तो जज साहब ने अचानक क्या फैसला दिया, हैरान कौन फैसला, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफार। नाजरीन, सबसे पहले आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर उन्होंने दौरा तुर्बत बलूचिस्तान का दौरा किया है और फिर उन्होंने वहां पर जो है फितनातुल हिंदुस्तान के बारे में ब्रीफिंग ली और उसके अलावा उन्होंने अपनी स्पीच में ये कहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो मुआशी जो तरक्की है और बलूचिस्तान में जो भी अवाम है उनको साथ लिए बगैर ये मुमकिन नहीं। अवाम से जो है वो उनको इस मुआशी तरक्की में और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसकी बहाली में अवाम का कलीदी किरदार है, उनको साथ लिए बगैर ये चीज़ मुमकिन नहीं है। और उन्होंने मिलिट्री और अवाम के रवाबत का भी जायज़ा लिया। और ये आर्मी चीफ के बारे में जो बलूचिस्तान में उनका दौरा था नाजरीन, ये खबरें। और उसके बाद आ जाते हैं सीनियर सहाफ़ी गुज़श्ता रोज़ उनको उनके घर से गिरफ्तार किया गया था, वो हैं खालिद जमील। तो उनको अदालत में जब पेश किया गया तो उसके अचानक अदालत ने उन्हें बाइज्जत बरी कर दिया। पुलिस ने रिमांड देने की बजाय अदालत ने उसको रिहा कर दिया, फिलफौर हथकड़ियां खोलने का आर्डर जारी कर दिया। तो वहां पर मौजूद मतीउल्लाह जान ने जो है मौके से फायदा उठाते हुए जब उनसे इंटरव्यू किया उसी वक्त अदालत के बाहर, तो फिर उन्होंने सारी तफसील बताई कि मुझे जो है वो गिरफ्तार किया गया था और बड़े उन्होंने ये बताया कि चार दीवारी जो है वो नहीं फैलाई गई और बेल बजाकर, और उन्होंने बताया कि आपके ऊपर पीका एक्ट के तहत केस है, तो उनको गिरफ्तार किया गया। तो फिर उन्होंने जिस यानी उनको हवालात में रखा गया उसका भी बताया कि उधर 15-16 बंदे थे और बिजली वहाँ बंद थी और वाशरूम का पानी भी मौजूद नहीं था। तो ये नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट उन्होंने सारी तफसील जो है वो बताई। तो नाज़रीन ये जो है वो उनकी डिटेल, उसके बाद जो अदालत में नाज़रीन क्या हुआ ये मैं आपको बता देता हूँ कि जब उन्होंने पीका एक्ट के तहत एक ट्वीट था जिसके बारे में उन्होंने इल्ज़ाम लगाया, तो अदालत ने कहा कि इससे किसी किस्म की ना कोई तौहीन साबित होती है ना कोई मुल्क दुश्मनी साबित होती है, इससे कोई ऐसा नहीं है, बल्कि ये तो हक़ाइक़ हिस्ट्री पर मबनी एक तारीखी हक़ाइक़ है। तो लिहाजा पुलिस का इल्ज़ाम नामंजूर करते हुए उन्हें फौरी रिहा करने का जो है वो आर्डर अदालत ने जारी कर दिया। तो ये ताज़ा तरीन अपडेट थी सहाफ़ी खालिद जमील जो है उनके बारे में। तो नाजरीन उसके बाद हम आ जाते हैं कि अलीमा खान के दो बेटे, गुज़श्ता रोज़ एक बेटा जो है उसे पेश किया गया, उसका रिमांड दे दिया गया। आज जो है वो शेर शाह जो उनका बेटा है उन्हें यानी अदालत में पेश किया गया। तो वहाँ भी अलीमा खान पहुँची
اور پھر انہیں عدالت میں پیش کیا گیا تو اس پر بھی 9 مئی کے کیس ڈالا گیا ہے اتنے عرصے کے بعد. تو عدالت نے جو ہے وہ 8 روزہ ریمانڈ دے دیا ہے، 5 روزہ ریمانڈ جو ہے وہ دیا ہے، اور وہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا. تو یہ تازہ ترین ناظرین اپڈیٹ تھی ان کے بارے میں. تو اب ناظرین آخر میں ہم آپ کو یہ جو پچھلے دنوں سے لے کر آج تک رولا سہیل وڑیچ کے کالم کا پڑا ہوا ہے، آرٹیکل جو کالم انہوں نے لکھا ہے اس کا پڑا ہوا ہے، اس پر رانا جہاں تک آپ نے بات کی ہے سہیل وڑیچ صاحب کے انٹرویو کی، کیا کہا پہلے آپ یہ دیکھیں وہاں پہ جب فیلڈ مارشل صاحب گئے ہیں برسلز میں اور امریکہ کے ٹور پہ وزٹ پہ، تو ہوتا ہے کہ جب آدمی وہاں پہ ہوتا ہے تو وہاں پہ لوگوں کی ایکسیس ایزی ہوتی ہے، لوگ ملتے جلتے ہیں، گفتگو بھی ہوتی ہے، کوئی کویشچن ہو جاتا ہے اس کا جواب ہو جاتا ہے. تو انہوں نے کوئی فارمل اس قسم کا جو میری سمجھ ہے تو کوئی ایسا انٹرویو نہیں تھا، لیکن بہرحال وہاں پہ سہیل وڑیچ صاحب کیونکہ موجود تھے، وہ بڑے سینئر صحافی ہیں، انہوں نے اپنا تجسس جو ہے وہ پورے کار لائے ہوں گے، انہوں نے کچھ باتیں کی ہوں گی، کچھ کویشچنز کیے ہوں گے، تو اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے جو اپنا کالم جو ہے وہ انہوں نے چھاپا یا کالم انہوں نے لکھا اپنا. تو اس کے اوپر معاملہ یہ ہے کہ جہاں تک انہوں نے بات کی تھی سہیل وڑیچ صاحب نے، وہ تو وہاں تک تو درست تھی. تو ناظرین آپ نے یہ رانا ثناءاللہ کی گفتگو سنی کہ انہوں نے جو ہے وہ سارا دونوں کی جو جس طرح کہا جاتا ہے کہ دونوں طرف سے ہی بات انہوں نے رکھ لی ہے دونوں کی. کس طرح کہ انہوں نے کہا کہ سہیل وڑیچ کو جو ہے انٹرویو باقاعدہ نہیں دیا گیا ہوگا، مگر ادھر لوگ موجود تھے اور سہیل وڑیچ بھی موجود تھے، تو ادھر کوئی سوالات بھی انہوں نے کیے ہوں گے، ان کے جوابات بھی دیے ہوں گے. تو انہوں نے اپنی جو فیلنگ ہے، اپنے جو محسوسات کی حصہ ہے اسے بڑھاتے ہوئے، محسوس کرتے ہوئے جو لکھا، پھر انہوں نے کہا کہ اس حد تک تو ٹھیک تھا. پھر ناظرین ہم نے یہ تھوڑا اتنا ہی کلپ ان کا آپ کو سنوایا ہے رانا ثناءاللہ کا، مگر انہوں نے مزید آگے جو کہا ہے، انہوں نے کہا کہ پھر جو اس پر ٹویٹ آنا شروع ہوئے، پھر اس پر ولاگ بننا شروع ہوئے، تو یہ یعنی انہوں نے پھر آگے ڈیٹیل میں کہا کہ یہ جو تھی بڑھا چڑھا کر باتیں ہوئیں، تو اس پر بھی انہوں نے تفصیل بتائی ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ اپنا سہیل وڑیچ کی حد تک انہوں نے دونوں کی بات کو یعنی درست قرار دے دیا کہ ادھر یعنی ہمارے فیلڈ مارشل جو ہیں ان کے بارے میں کہا کہ باقاعدہ انہوں نے انٹرویو نہیں دیا، تو ادھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے رانا ثناءاللہ انہوں نے کہا کہ سہیل وڑیچ نے جو ہے اپنی محسوسات اور پھر کالم لکھا، تو اس حد تک تو درست ہے. تو یہ تھی تازہ ترین ناظرین اپڈیٹ. تو اپنی رائے دیجیے گا کمنٹس کیجیے گا، تو لائک کیجیے گا اور ہمیں دیجیے اجازت ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.